या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा, निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा। ये आला तर आला पादे कौनो मकानम बियाला स्पना कविता ताइकरा। ये महबूब दा अल्लाह, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा, निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा। ये आला तर आला पादे कौनो मकानम बियाला स्पना कविता ताइकरा। ये महबूब दा अल्लाह, महबूब दा अल्लाह। या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। ये राली गाले रब रहमतुल लिल आलमीन, ये इस्तायाले रब फतवा यासीन, ये इस्तायाले रब फतवा यासीन। स्तालारो या फिदा द दुनिया माफिहा, स्तालारो या फिदा द दुनिया माफिहा। इमामुल अंबिया, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा, निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा। ये आला तर आला पादे कौनो मकानम बियाला स्पना कविता ताइकरा। ये महबूब दा अल्लाह, महबूब दा अल्लाह। या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। मौजूदा तिकड़ो मोता ता इख्तियार, ये दरब ना बरदार होलता दीन जार। ये दरब ना बरदार विलता दी इख्तियार। ज़काकड़ी या जज़ी स्तद दरगदाये, ज़काकड़ी या जज़ी स्तद दरगदाये। ये शफी ताहर चा, ताहर चा। या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा, या नबी मुस्तफा। निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा, निष्ठा बल फजिहार स्तद शान पशा। ये आला तर आला पादे कौनो मकानम बियाला स्पना कविता ताइकरा। ये महबूब दा अल्लाह, महबूब दा अल्लाह। या नबी मुस्तफा,
مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى ستا د نوکری کا نصیب میکړی خدای دای ګړم بادشاہی کا نصیب میکړی خدای دای ګړم بادشاہی کا نصیب میکړی خدای زکایم پزارو لرم دا ارزو دا کایم پزارو لرم دا ارزو خلاص باشم لاګدا یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى نشتا بل فجها ستاد شان پشا نشتا بل فجها ستاد شان پشا یہ اعلی تر اعلی پاد کون مکان انبیاء لاسپنا کویتا تا اکرا یہ محبوب دا اللہ یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى صرف دیم راضی مبارک لاہوتی چی دعوایم امتی کہر سویم مسوی چی دعوایم امتی کہر سویم مسوی امتی لاہوتی لاہوتی امتی امتی لاہوتی لاہوتی امتی شفی یوم الجزاء یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى نشتا بل فجها ستاد شان پشا نشتا بل فجها ستاد شان پشا یہ اعلی تر اعلی پاد کون مکان انبیاء لاسپنا کویتا تا اکرا یہ محبوب دا اللہ یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى یا نبی مصطفى